वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका भाई ज़हाक तनवीर आप सबका इस लाइव वीडियो में इस्तकबाल करता हूँ। हमेशा की तरह एक और जो है सऊदी अरब के बारे में ख़बर जो है फैलाई जा रही है व्हाट्सएप वगैरह पर कि यहाँ पर सऊदी अरब में मस्जिदों के लाउड स्पीकर्स जो है ये बंद कर दिए गए हैं। और इस चीज़ को लेकर जो है ना आवाम के अंदर, ख़ास तौर पे हमारे इंडिया पाकिस्तान की आवाम के अंदर काफ़ी जो है ना अफरा तफरी है और गुस्सा है कि भाई सऊदी अरब तो जो है इस्लाम का हब है, यहाँ पर कैसे जो है ना मस्जिदों के लाउड स्पीकर्स बंद कर सकते हैं। ये तो बहुत गलत बात है। अगर कोई गैर मुस्लिम करता तो अलग बात थी, मगर सऊदी अरब जैसा मुल्क जो है ना मस्जिदों के लाउड स्पीकर्स इन्होंने बंद कर दिए हैं। इसका क्या मसला है? तो इस मसले के ऊपर जो है ना दो चार अहम बातें, ज़्यादा वक्त मैं आपका नहीं लूँगा इंशाअल्लाह। और वैसे तो ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जिसके ऊपर जो है ना बाकायदा वीडियो बनाया जाए, मगर क्या करें कि हमारी जो इंडिया पाकिस्तान की आवाम है ये फजूल में जो है ना जज्बाती हो जाती है। जो चीज़ हराम होती है उसके लिए जो है ना रास्ते निकालते हैं, जवाज़ निकालते हैं। जो चीज़ ऑप्शनल होती है उसके ऊपर सर खपाते हुए बैठे हुए रहते हैं। तो बहरहाल तीन चार अहम पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ ताकि इंशाअल्लाह ये मसला जो है आपके जहन में क्लियर हो जाए। पहली चीज़ तो ये है कि भाई मस्जिदों के लाउड स्पीकर बंद नहीं हुए हैं, बल्कि नमाज के वक्त, सलाह के वक्त लाउड स्पीकर बंद कर दिए गए हैं। अज़ां अभी भी जो है लाउड स्पीकर में हो रही है, इकामत भी जो है लाउड स्पीकर में हो रही है। ठीक है, अज़ां और इकामत। इसके अलावा जो नमाज होती थी लाउड स्पीकर में 5-10 मिनट या 7 मिनट के लिए, तो ये जो नमाज का जो टाइम था अब इन्होंने जो है ये बंद कर दिया है। और बाकायदा जो है ना इस्लामिक मिनिस्ट्री से ऑर्डर आया है, फाइन पड़ेगा अगर तुम नमाज के वक्त लाउड स्पीकर ओपन रखते हैं तो। ठीक है, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई आखिर ये हुआ क्यों, ये रीज़न क्या है ऐसा जो है ना लॉ लाने के लिए? पहले क्या नहीं था? पहले जो है ना फिर क्यों खुले रखते थे, अब क्यों बंद कर रहे हैं? सबसे पहली बात तो ये है कि ऐसे बहुत सारे उलमा जो अब जिंदा नहीं हैं, गुजर चुके हैं, जैसे कि इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह हो गए, और इस तरह से जो पास्ट में जो यहाँ के बड़े उलमा गुजरे हैं, उन लोगों से जब ये सवाल किया गया कि क्या मस्जिद में नमाज के टाइम पर बाहर के लाउड स्पीकर्स ओपन रखना ज़रूरी है, तो उन्होंने कहा ज़रूरी नहीं, ये ऑप्शनल है। ठीक है, तो पहला पॉइंट देखिए, 4 पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ। पहला पॉइंट ये है कि ये एक ऑप्शनल चीज़ है, कोई फ़र्ज चीज़ नहीं है। यानी अगर आप लाउड स्पीकर ओपन नहीं रखेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी, ऐसा तो नहीं है। आपकी नमाज होगी और मस्जिद के अंदर लाउड स्पीकर रहेगा और मस्जिद के अंदर लोग नमाज पढ़ेंगे। बाहर के जो लाउड स्पीकर्स हैं ये बंद कर दिए गए हैं, और अगर उसकी भी जो है ना एक लेवल बताया गया है, इसके ऊपर जाएगा तो फिर जो है ना फाइन पड़ेगा। तो एक चीज़ ये है कि ये चीज़ ऑप्शनल है, ये चीज़ मैंडेटरी या ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये चीज़ आप जहन में रखिए। दूसरा पॉइंट जो इस्लामिक मिनिस्ट्री ने कहा है, दूसरा पॉइंट वो ये है कि बड़े उम्र के जो लोग होते हैं, बड़े बुजुर्ग लोग जो होते हैं, जो घरों में हैं, उनको बड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा है इन आवाज़ों की वजह से। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे क्या बड़े बुजुर्ग पहले नहीं थे, अब कहाँ से आ गए? इतने सालों से जो लाउड स्पीकर चल रहा था क्यों खुला था, अब कैसे एकदम बड़े बुजुर्ग लोग याद आ गए? देखिए, छोटी सी चीज़ है, आप समझने की कोशिश करिए। पैंडेमिक का जो अभी सिचुएशन आया है, पैंडेमिक के सिचुएशन के बाद क्या मसाइल खड़े हुए आप खुद जानते हैं। जो बड़े बुजुर्ग लोग कोविड से गुजरे हैं, ठीक है, अल्लाह ने उनको हयात दे दी तो वो ज़िंदा रह गए, तो उनका जो ब्लड है ये थिक हो रहा है। और आप जानते हैं कि हमारे जो बड़े बुजुर्ग लोग जो कोविड से गुजरा, अभी मेरे माँ बाप खुद जो है इंडिया में कोविड से गुजरे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको सेहत दी है। तो गुजरने के बाद क्या करते हैं कि डी डाइमर का टेस्ट करवाते हैं कि कहीं ब्लड जो ना थिक ना हो जाए। तो कोविड से गुजरने के बाद का जो स्टेज है, इसमें बड़े बुजुर्ग लोगों को हार्ट के मसले हो रहे हैं और दीगर मसाइल पैदा हो रहे हैं सेहत के। ठीक है, अब ऐसे मामले में जब लोगों को हार्ट वगैरह के प्रॉब्लम्स होते हैं, दिल के परेशानियां लोगों को हैं, तो ऐसे मौके पे अगर आवाज़ें 5-10 मिनट के लिए एक साथ आएंगी तो जाहिर सी बात है कि भाई उनकी सेहत के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। तो अब आप पूछ रहे हैं कि भाई पहले क्यों खुला रखे थे, अब क्यों जो है? अब भाई जाहिर सी बात है कि बीमारों की तादाद बढ़ गई है, हार्ट के प्रॉब्लम्स ज़्यादा लोगों को अभी हो रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि भाई इन्होंने इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा है। तो भाई इंसानों की सेहत ज़रूरी है, जान ज़रूरी है, या फिर तुम्हारा लाउड स्पीकर ज़रूरी है? ये हमारी जो इंडिया पाकिस्तान की आवाम है ये चीज़ें नहीं समझती, क्योंकि हमारे पास जो है ना प्रायोरिटीज़ पूरी ऊपर नीचे होती हैं। हाँ, अब हमारे घरों में खुद देख लीजिए, प्रायोरिटीज़ जो होती हैं, जो चीज़ ज़रूरी होती है उसको नज़रअंदाज करते हैं, जो चीज़ ऑप्शनल होती है उसके पीछे सर खपाते हैं।
تو یہ چیز سمجھنے کی کوشش کریے کہ بھائی بڑے بزرگ لوگوں کے لیے جو ڈسٹربنس ہو رہا تھا اس ڈسٹربنس کو دور کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے نماز کے وقت کا جو لاؤڈ اسپیکر ہے انہوں نے بند کرنے کا آرڈر دے دیا. تیسرا جو پوائنٹ یہاں پہ ہے وہ یہ ہے کہ 3-4 مسجدوں کی ایک ساتھ آواز ٹکراتی ہے. آپ نے غور کیا؟ اور بھی زیادہ آواز بڑھ جاتی ہے اس کی وجہ سے. میں جہاں رہتا ہوں یہاں پہ دمام ہاؤسنگ کمپاؤنڈ میں، تو اس کمپاؤنڈ میں تقریباً 4 مساجد ہیں. ایک بڑی مسجد ہے، پھر اس کے بعد روڈ پر ایک مسجد ہے، پھر ادھر ایک مسجد ہے. تو کل ملا کر ٹوٹل جو ہے نا 4 مسجدیں یہاں پر موجود ہیں. تو جب نماز چلتی ہے تو 3-4 مسجدوں کی آواز ایک ساتھ ٹکراتی ہے. تو یہ بھی انہوں نے پوائنٹ رکھا ہے کہ بھائی الگ الگ مسجدوں کی آوازیں لاؤڈ سپیکر سے ٹکراتی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ بھائی یہ چیز بھی صحیح نہیں ہے. اب ہمارے پاس کیا ہے انڈیا پاکستان میں کہ ایک مسجد کی نماز پہلے ہو جاتی ہے، اذان پہلے ہوتی ہے، پھر ایک مسجد کی اذان نماز بعد میں ہوتی ہے. اور آپ غور کریے اس چیز کو کہ یہ جو آوازیں ایک دوسری مسجد کی ٹکراتی ہیں، چیز صحیح نہیں ہے. چوتھا اور اہم پوائنٹ، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، آپ اس کو بھی ذہن میں رکھیے. چوتھا اور اہم پوائنٹ یہ ہے، انہوں نے جو بتایا ہے کہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو آپ کو غور سے سننا ہے. ٹھیک ہے؟ اب آپ دیکھیے لاؤڈ سپیکر میں نماز پڑھی جاتی ہے، قرآن پڑھی جاتی ہے، تو کتنے لوگ جو ہے نا کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہے، کوئی جو ہے نا گاڑی چلا رہا ہے، کوئی روڈ پر ہے، کوئی سگریٹ پی رہا ہے، تو کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. تو بھائی یہ تو قرآن کی توہین ہے. ٹھیک ہے؟ ہمارے پاس تو یہ مزاج ہی نہیں ہے. اب مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے 10 سال پہلے ایک صاحب کے پاس میں تجوید سیکھنے جاتا تھا، تو وہ بڑا غصے میں آ جاتے تھے. غصے میں اس لیے آتے تھے کہ اگر قرآن جب پڑھا جاتا ہے تو خاموشی سے سنو، اگر کوئی بھی اگر بات کرتا تو ان کو بڑا غصہ آ جاتا تھا. تو ہمارے پاس یہ ایکچولی کیا ہے، ہمارے پاس یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ قرآن پڑھتے وقت جو نا غور سے سننا ہے، خاموشی سے ہر کام ہر بات کو ختم کر کے سننا ہے. ہمارے پاس تو مسئلہ یہ ہے کہ گاڑی میں 3-4 لوگ بیٹھے رہتے ہیں، ایک بندے کو قرآن سننا یاد آ جاتا ہے، وہ قرآن چالو کر دیتا ہے، تو سب جو ہے نا اب سب کو جو ہے نا لامحالہ ہے تو خاموش بیٹھنا پڑتا ہے، یا پھر جو ہے نا وہ باتیں کرتے رہتے ہیں. اور ایسا بہت جو ہے نا ہمارے پاس دیکھنے میں ملتا ہے. تو یہ قرآن کی جو ہے توہین ہے. اور اللہ نے قرآن میں سورہ اعراف کی میرے خیال سے جو ہے نا سورہ اعراف کی کون سی آیت ہے، 200 ایک منٹ میں ابھی آپ کے سامنے آیت 204 آیت، سورہ اعراف کی 204 آیت ہے، جس میں اللہ نے کہا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. کیا کہا اللہ نے؟ And when the Quran is recited, then listen to it and pay attention so that you may receive mercy. کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم ہو. یہ اللہ نے سورہ اعراف کی 204 آیت میں کہا ہے. یہ ہمارے پاس مسلکی اختلافات جو ہوتے ہیں اس میں جو ہے نا ایک مسلک والے جو ہے آمین زور سے بولتے ہیں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد. تو دوسرے مسلک والے جو نہیں پڑھتے وہ لوگ کہتے ہیں، اسی آیت کو پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب قرآن زور سے قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم ہو، اس لیے ہم آمین زور سے نہیں بولتے. تو بھائی ایک اس آیت کو لے کر آپ آمین زور سے نہیں بولنے کے اوپر بات کر رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اسی آیت کے ضمن میں یہ چیز ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سننا ہے. تو لاؤڈ سپیکرز میں جب قرآن چلتی رہتی ہے اور لوگ جو ہے نا کوئی واٹس ایپ پہ کچھ دیکھ رہا ہے، کوئی فون پہ بات کر رہا ہے، کوئی جو ہے نا راستے میں چلتے ہوئے سگریٹ پی رہا ہے، کوئی حمام میں بیٹھا ہوا ہے، تو بھائی مسئلہ یہی ہے کہ یہ تو قرآن کی توہین ہے. تو یہ 3-4 پوائنٹس جو ہے انہوں نے رکھے اور رکھ کے کہا کہ بھائی یہ آپشنل چیز ہے، مینڈیٹری نہیں ہے، لہٰذا بند کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو انہوں نے اس کو بند کر دیا لاؤڈ سپیکرز کو. اب ہمارے ملکوں میں کیا پھیلایا جا رہا ہے کہ اذان ہی نہیں ہو رہی ہے، اذان نہیں ہو رہی. بھائی اذان ہو رہی ہے، اذان بھی ہو رہی ہے، اقامت بھی ہو رہی ہے، بلکہ جو ہے نا بعض نماز کے اوقات میں ہلکی سی آواز میں باہر کا لاؤڈ سپیکر بھی کھل رہا ہے. تو یہ بات جو ہے نا بالکل غلط ہے کہ اذان ہی نہیں ہو رہی، اذان ہو رہی ہے، سب ہو رہا ہے. نماز کے وقت کا جو لاؤڈ سپیکر ہے انہوں نے اس کو بند کر دیا ہے. اور ہمارا مسئلہ یہ ہے میرے بھائیوں، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جو چیز حرام ہوتی ہے جیسے کہ انٹرسٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، انٹرسٹ سود پہ پیسہ لینا ہے، یہ جو ہے نا ادھر ادھر کر کے تکڑم بازی کر کے جو ہے نا کیسے بھی کر کے جواز نکالتے ہیں، فتوے اٹھا کے لاتے ہیں. نہیں، دارالحرب میں ہم لوگ رہ رہے ہیں تو لہٰذا ہم جو ہے سود لے سکتے ہیں. جو سود جیسا گناہ جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا اللہ اس کے رسول سے جنگ کرنے کے برابر ہے، اس کے لیے ہم جو ہے نا راستے نکالتے ہیں، تکڑم بازیاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، زکوٰۃ نکالنا ہوتا ہے تو بیوی کے اکاؤنٹ میں یا کسی کے اکاؤنٹ میں جو ہے نا ٹرانسفر کر دیتے ہیں پیسے، اور کہتے ہیں کہ 1 سال تک ہمارے پاس پیسے رہیں گے تو زکوٰۃ دینا ہے. 1 سال تک پیسے نہیں تھے تو لہٰذا زکوٰۃ جو ہے نا اسکپ کر دیتے. تو اس طرح کے جو ہے نا حرکتیں ہماری عوام کرتی ہیں، ہماری قوم کرتی ہے. نماز تو بھائی جمعہ بھی نہیں پڑھتے، اللہ معاف کرے، مگر
लाउड स्पीकर बंद हो गया नमाज के वक्त पे तो बड़ा बवाल मचा रहे हैं, बड़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अस्तगफिरुल्लाह, मस्जिद में नमाज स्पीकर बंद हो गया। अबे भाई अपने अमाल देखो पहले, जो चीज़ फ़र्ज़ है वो नहीं करते, जो चीज़ हराम है उसके लिए रास्ते निकाल के करते हैं। हमारे हैदराबादी अंदाज में कहते हैं कि लपुट काम करना, ठीक है, लपुट पूरे लपुट कामा करेंगे। मगर जहाँ पे जो चीज़ ऑप्शनल है वहाँ पे जो है ना बड़ा मतलब परेशान हो जाएंगे, आय हाय हुई क्या हो गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो मसला ये है कि हमारे पास जो है ना जो चीज़ ज़रूरी है वो नहीं बताया गया, जो चीज़ ज़रूरी नहीं है वो नहीं बताया गया। तो बहरहाल ये चंद पॉइंट्स थे जो लेके आपके सामने हाजिर हुआ था। तो मेरी वीडियोस काफ़ी लंबे हो रहे हैं और लोग जो है एतराज़ भी कर रहे हैं कि भाई इतनी लंबी लंबी वीडियो मत बनाओ, तो लिहाजा मैं अपनी इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको जो है सही मानों में दीन को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।